आइए कोकन का माजी, कोकन की मौजूदा सूरत हाल को आप समाप्त किए। अब कोकन में हालात हाजिरा और कोकन में सहाफत का किरदार, इस उन्वान को लेकर मैं दावत सुखन देता हूँ नासिब आला अंजुमन दर्दमंद तालीम की ट्रस्ट महाड़ मोहतरम मुफ्ती मुजफ्फर सैन साहब, जो पेश करेंगे हालात हाजिरा और कोकन में सहाफत का किरदार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन, आपके ज़हन में एक सवाल बार बार शायद गूंज रहा होगा कि हमारा ताल्लुक अली जनाब डॉक्टर शफी पुरकर साहब, मोहम्मद शफी पुरकर साहब से ज़रूर था। अब उनकी जगह इस कोकन की आवाज़ के मुदीर आला उनके बेटे दिलदार शफी पुरकर साहब ने ली है, और उन्होंने इस 20 साला जश्न बहारा को पेश करते हुए इस अखबार के उतार चढ़ाव और इसकी मौजूदा सूरत हाल आपके सामने पेश की। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि जनाब दिलदार शफी पुरकर साहब मुदीर आला कोकन की आवाज ने हमसे इसको माली ताउन फराहम करने के लिए आज का ये प्रोग्राम मुनाकिद किया है कि कहीं वालिद साहब के बाद हम अपना हाथ उठा लें, हमसे दूर हो जाए, और फिर आइंदा चलकर जो है वो ये अखबार मईशती एतबार से खस्ता हाल हो जाए और फिर दम तोड़ बैठे। कभी ये सवाल किसी के जहन में आ सकता है। फिर शायद ये सवाल भी किसी के जहन में आएगा कि कोकन की आवाज ही क्यों? हम तो किसी और अखबार से भी जुड़कर काम कर सकते हैं। हम सहाफ़ी हैं, नामा निगार हैं, मज़मून निगार हैं, हमारे अंदर सलाहियत है। हम अपनी सलाहियतों का इजहार किसी और जगह करके भी जो है वो मकबूलियत हासिल कर सकते हैं। जी हाँ, अगर ये सवाल आपके जहन में है तो बिल्कुल बजा है, लेकिन मैं अपने दूसरे सवाल कायम किए हुए दूसरे सवाल का जवाब पहले देना चाहता हूं कि कोकन की आवाज ही क्यों? इसलिए कि ये आपकी आवाज है, ये किसी और की आवाज नहीं। जनाब मोहम्मद शफी पुरकर साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इस अखबार की बुनियाद डालकर पूरे कोकन के एक एक फर्द को आवाज दी और अपने से करीब किया, और उसकी पहचान पूरे कोकन में कराई। वरना इसमें कई ऐसे जो वो चेहरे हैं जिनको हम नहीं जानते थे। सिर्फ और सिर्फ मैं समझता हूँ कोकन की आवाज ही सबब बना कि हमने एक दूसरे को पहचानना शुरू किया। जहाँ तक अंजुमन दर्दमंदान तालीम और तरक्की ट्रस्ट महाड़ की बात है, मुफ्ती रफीक पुरकर साहब इसके सदर जरूर हैं, लेकिन इसको पूरे कोकन में मुतारफ कराने का, लोगों तक पहुंचाने का काम जिस हद तक मुफ्ती साहब ने खुद किया है, मुफ्ती साहब के वालिद साहब ने यानी मरहूम जनाब शफी पुरकर साहब ने अखबार के तवस्सुत से उतना या उससे कुछ ज्यादा ही किया है। इस पूरे कोकन की जितनी भी जो है वो तंजीमें हैं, इन तंजीमों को जिला बख्शने का काम कोकन की आवाज ने किया है। जितनी जमातें हैं, जितने गांव हैं जिनको एक दूसरे के साथ जोड़ने का काम इस कोकन की आवाज ने किया है। तो कोकन की आवाज ये आपकी अपनी आवाज है, इसको किसी और की आवाज न समझे। इसको ये सिर्फ जो है वो शफी पुरकर साहब की आवाज न समझे कि वो उनके इंतकाल के साथ कब्र में दफन हो गई, बल्कि वो अपनी आवाज आपके हवाले करके गए हैं और आपसे कह के गए हैं कि जितनी ताकत के साथ इस आवाज को मैंने बुलंद किया था, अब आप सब मिलकर उससे कई गुना ज्यादा ताकत के साथ इस आवाज को आगे पहुंचाने की कोशिश करें। इसलिए कि ये जो है वो अफराद के साथ दफन होने वाली आवाज नहीं है, ये कौमों के साथ बाकी रहकर मुस्तकबिल में कौमों को बेदार रखने वाली आवाज है। और मुस्तकबिल करीब में इस मुल्क के हालात ने हमारे दरवाजों पर जो दस्तक दी है, मैं समझता हूँ हमें इस कोकन की आवाज की जरूरत जरूर अब से ज्यादा महसूस की जाएगी।
नाज़रीन, मैं थोड़ा सा आपको इस मुल्क के माजी की तरफ ले जाना चाहता हूँ। वक्त तो बहुत हुआ, 12:15 का वक्त जो है मेरा था, लेकिन 1:15 या 1:30 बजे जो मैं आपके सामने खड़ा हूँ। इस मुल्क का माजी क्या था? गुलामी का था। कहते हैं लोग, अखबारों में लिखते हैं, आवाजें सुनाई देती हैं, ये मुल्क 1947 को आजाद होकर 73 साल आजादी के दिन गुजार चुका है, लेकिन मैं आज भी इसको जो है वो गुलाम समझता हूँ। भले से जो है इसके गुलामी की नबीयत कुछ अलग हो, लेकिन ये गुलाम है, फिर एक बार आजादी के लिए हम सबों को पुकार रहा है। 70 साल पहले के 150 साल जो किसी और मुल्क की गुलामी में इस मुल्क ने गुजारे हैं, उस 150 साल जिंदगी में अगर हम खंगाल कर देखें तो सबसे पहले आजादी का तारुफ अगर किसी ने किया है, करवाया है, तो सिर्फ उर्दू जबान थी। अगर मैं गलत हूं तो मुझे टोका जा सकता है, रोका जा सकता है। वो सिर्फ उर्दू जबान थी जिसने आजादी से मुतारफ करवाया था। आजादी का तस्वुर अगर किसी ने दिया था तो उर्दू जबान थी। आजादी पर नारे किसी ने दिए थे तो उर्दू जबान थी। आजादी का जो वलवला अगर किसी ने पैदा किया था तो उर्दू जबान थी। वरना मैं समझता हूं, और ये तारीख गवाह है इसके लिए, कि लोग उस गुलामी के साथ समझौता करके जिंदगी गुजारना तय कर चुके थे, लेकिन लोगों को गुलामी के साथ समझौता करने से रोकने पर अगर किसी ने आमादा किया था तो उर्दू जबान थी। आज हमारे जो है वो तालीमी पॉलिसी जो 2020 की तालीमी पॉलिसी आई है, उसको इस बात का यकीन था और यकीन है कि आइंदा भी आजादी के लिए उर्दू जबान एक बड़ा किरदार अदा कर सकती है। इसलिए सबसे पहले उर्दू जबान का गला घोट दिया जाए। इसलिए मादरी जबान की लिस्ट से उर्दू जबान को निकाल कर लाजिमी जो जबानें थी उसके साथ मादरी जबान में से उर्दू को हटाकर संस्कृत जबान शामिल करके ये पैगाम हमको दे दिया है। मैं समझता हूँ ये हमारे लिए बेदारी का एक अलार्म है, और हमारा उर्दू से जो है वो राब्ता उस्तवार करने और उर्दू पर अपने एतमाद को बहाल करने का एक बहुत बड़ा अलार्म है। हमें उर्दू से जो है वो ताल्लुक जो है वो उस्तवार करने की जरूरत है, और उर्दू अखबारात को, उर्दू जबान को, उर्दू पंफलेट को, उर्दू मज़ामीन को, उर्दू किताबों को दोबारा अच्छे से रिवाज देने की जरूरत है। अपनी औलाद घर से अंग्रेजी मीडियम में पढ़ाए, लेकिन उर्दू से उनका ताल्लुक मजबूत रहे, इसकी कोशिश करें। इसलिए कि उर्दू में सकाफत है, उर्दू में हमारी तहजीब है, उर्दू में ही हमारी आइंदा चल के भी आजादी है। हम इसी के जरिए से दोबारा ये रोक फूक सकते हैं। हम अंग्रेजी में शायद हमारी औलाद को दोबारा जो है वो इस आजादी के लिए तैयार नहीं कर पाएंगे। इसलिए मेरी गुजारिश रहेगी, हम पिछला जो माजी है उसको पढ़ें, उसको के अखबारात जिनमें जो है वो मेरे पास एक मुख्तसर सी लिस्ट है, सामने बैठे हुए हजरात उससे कई ज्यादा उसको जो वो पढ़ते और जानते होंगे। पयाम आजादी, मुंसिफ, किसान, मजदूर, एतमाद, दिल्ली उर्दू अखबार, अवधनामा, पयाम आजादी, कौमी आवाज, जंग, रहनुमा दक्कन, जमींदार, और इस तरह कई अखबार हैं जिन्होंने उस जमाने में लोगों को सिर्फ उर्दू से नहीं बल्कि आजादी से आशना करवाया था। जी हाँ, आज का ये दौर, जिस दौर में हमारे जो है वो मजहबी आजादी पर, सकाफती आजादी पर और तालीमी आजादी पर कदगल लगाने की तैयारियां की जा चुकी है। आप सब जानते हैं, आप सब सहाफी हैं, आप मजमून निगार हैं, आप जो है वो दानिशवरान कौम हैं, आप इस मुल्क का मुस्तकबिल महसूस कर चुके होंगे। वाकई कदगल लगाने की तैयारियां की जा चुकी हैं, और मुस्तकबिल में हमें अपने इलाके के एतबार से, स्पोकन की आवाज को भरपूर कुव्वत पहुंचाने की जरूरत है कि जब हम इस अखबार के जरिए से आने वाले खतरात से हमारे औलाद को, हमारी कौम को आगाह कराने की कोशिश करें, तो शायद हमारे हाथ से माइक छीन लिए जाए, चाहे हमारी जबानें खींच लिए जाए, लेकिन शायद मैं समझता हूँ इस मुल्क का जो कानून है हमारे हाथ से कलम नहीं खींचा जाएगा। हम अपनी आवाज अपने कलम के जरिए से, हम अपनी आज़ादी अपने कलम के जरिए से, आज़ादी का तस्वुर कलम के जरिए से, हम अपनी सकाफत अपनी तहजीब कलम के जरिए से अपनी जो है नस्ल तक पहुँचाने की कुव्वत रखते हैं।
یہ قلم ہی کی طاقت ہے کہ اس قلم نے صدیوں پہلے جو لوگ گزرے تھے ان لوگوں کی آواز کو باقی کتابوں کے ذریعے سے رکھا اور ہم تک پہنچایا ہے، ورنہ تصور نہیں تھا کہ کون جو ہے وہ اس سے پہلے لکھ کر کیا کہہ کر کیا گیا، ان کا لکھ کر کہا ہوا لوگوں نے جو ہے وہ کتابوں میں محفوظ کیا۔ اس موقع پر یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس کو پورکر خاندان کی معیش ذریعہ معاش نہ سمجھے، اس اخبار کو پورکر خاندان کا ذریعہ معاش نہ سمجھے۔ اللہ نے اس خاندان کو وہ نوازا ہے، واقعی اللہ نے نوازا ہے جو ہمارے تصور سے بالا ہے۔ ورنہ آپ سوچیں جیسا کہ ہمارے جو ہے مدیر اعلیٰ جناب دلدار شفیع پورکر صاحب نے آپ کے سامنے بات رکھی کہ اس میں فلموں کے اشتہارات اور غیر شرعی اشتہارات نہیں آتے۔ آپ اندازہ لگائیں، آپ بھی کتابیں لکھتے ہوں گے یا کتابوں کے جو ہے وہ تخمینے کا اندازہ آپ کو بھی ہوگا، آپ اندازہ لگائیں کس طرح یہ اخبار چلتا ہوگا۔ واقعی پورکر صاحب نے اپنے، میں جہاں تک جانتا ہوں پورکر صاحب نے اپنے گھر کے اخراجات کی قربانی دی ہے، لوگوں کے پاس ضرورت کے وقت قرض مانگے ہیں جب حالات بحال نہیں تھے اور جو ہے وہ یہ اخبار زیادہ لوگوں تک نہیں پہنچتا تھا، تب لوگوں سے قرض مانگے ہیں۔ ایسے بھی ایام آئے ہیں کہ انہوں نے اس اخبار کو بند کرنے کا ارادہ کیا، ان کے بیٹے جناب حنیف پورکر صاحب نے کہا کہ نہیں، اس کو ہر حال میں باقی رکھنا ہے، ایک انجینئر ہیں اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ذریعہ آمدنی کے بڑے ذرائع جو ہے وہ کھول رکھے ہیں، اور اولاد اپنے اپنے طور پر ویل سیٹ ہیں۔ خود جو ہے وہ دلدار پورکر صاحب سرکاری ملازم تھے، کلرک تھے، اور اس اخبار کو طاقت و قوت پہنچانے کے لیے والد صاحب کے شانہ بشانہ چلنے اور ان کے منشے کو سمجھنے کے لیے انہوں نے وقت سے بہت پہلے جو ہے وہ ریٹائرمنٹ لیا اور اس اخبار میں اپنے آپ کو جھونک دیا۔ وہ چاہتے تو اور 10 سال جو ہے وہ حکومتی اس سروس کے ذریعے سے بہت کچھ کما سکتے تھے، اور جس وقت انہوں نے ریٹائرمنٹ لیا ان کی اولاد جو ہے بس روزگار نہیں ہوئی تھی۔ میں اس کو اچھی طرح بخوبی جانتا ہوں۔ یہ بھی سوچ سکتے تھے کہ اولاد کو سیٹ کر لوں اور اس کے بعد ریٹائرمنٹ لوں اور پھر ابا کے ساتھ کھڑا رہوں، لیکن ایسا نہ کرتے ہوئے والد صاحب کے منشے کا خیال کرتے ہوئے وقت سے بہت پہلے، میرا خیال ہے 8 یا 10 سال پہلے یا جو ہے وہ کچھ کمی بیشی ہوگی، انہوں نے ریٹائرمنٹ لیا اور اپنا پورا وقت اس اخبار کے لیے دیا۔ وہ اخبار جو آمدنی کا ذریعہ نہیں تھا، جس کے ذریعے سے آمدنی نہیں تھی، لاکھوں روپیہ آج بھی لوگوں کے ماہانہ فیس کے آنے باقی ہیں، وہ اخبار کیسے چلتا ہوگا جس میں اشتہارات بھی ابھی تک نہیں آ رہے ہیں؟ بڑی مشکل سے 3 یا 4 اشتہار، حکومتی اشتہارات ہے یا نہیں آپ پڑھتے ہیں، آپ جانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے اس اخبار کو پابندی سے نکالنا واقعی ایک بہت بڑے چیلنج کو قبول کرنے سے کم نہیں تھا جو شفیع پورکر صاحب نے کر کے دکھایا ہے۔ بزرگوں اور دوستوں، میں آپ سے یہ التماس کرتا ہوں کہ اس اخبار کو اپنی آواز سمجھتے ہوئے، کوکن کا ایک واحد جو ہے وہ یہ اخبار ہے جس کے ذریعے سے ہم اپنی آواز کو پہنچا سکتے ہیں۔ اور بھی اخبار نکلیں گے اور نکلنے چاہیے اور بھی کھڑے ہونے چاہیے، لیکن چونکہ آج اس پلیٹ فارم سے ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں، اس لیے میں آپ سے اپیل کروں گا، گزارش کروں گا کہ اس اخبار کو ہمارے اس ملک کے مستقبل کو سنوارنے کے لیے اور بالخصوص ہماری کوکن کے اندر، کوکن کی جو ہے وہ آنے والے مستقبل کے سپوتوں کو کوکن کی پوری تاریخ سے آگاہ کرانے کے لیے اور کوکن میں جو ہے وہ آزادی کا تصور جو ہے برقرار رکھنے کے لیے اور آنے والے حکومت کی طرف سے جو ہے آنے والے جو اندیشے ہیں ان اندیشوں سے باخبر رکھنے کے لیے اور اس اندیشوں میں جو ہے وہ کس طریقے سے کون سا طریقہ کار اختیار کیا جائے، اس کے لیے جو ہے وہ ہمیں اپنے جو ہے وہ اس اخبار سے منسلک رہنا اور اس کو جو ہے وہ زندہ رکھنے کی کوشش کرنا، یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے۔ جیسا کہ آپ کے سامنے دلدار پورکر صاحب نے اس اخبار کو باقی رکھنے کے معاملے میں اور اس اخبار کو جو ہے وہ قوت بخشنے کے معاملے میں بہت سے نکات پیش کیے۔ میں ساری چیزوں کی طرف اس لیے کہ پتہ نہیں اس میں سے ہر ایک لکھتا بھی ہوگا اور یہ بھی ممکن ہے لکھتے ہوگے لیکن کوکن کی آواز کے لیے نہیں لکھتے ہوگے، اس لیے کہ جو انہوں نے نامہ نگار یا جو ہے وہ ریپریزنٹیٹیو کے نام اور لسٹ سنائی وہ مختصر تھی، لیکن آپ سب کا ذاتی طور پر شفیع پورکر صاحب سے اور کوکن کی آواز سے تعلق بھی ہے۔ آپ وقتاً فوقتاً اس سے اپنے قیمتی مشورے دے ہی رہے ہوں گے اور دلدار بھائی بھی آپ سے یہ امید رکھتے ہیں کہ جو تعلق آپ کا مرحوم والد صاحب سے تھا وہ برقرار رہے۔ خبریں عامتاً ہم سوچتے ہیں خبریں ہم کیسے بنائیں، بہت سے لوگوں کو تشویش رہتی ہے، اسکولوں میں ٹیچرز ہوتے ہیں، پرنسپلز ہوتے ہیں، بچے ہوتے ہیں، خبر کیسے بنائیں، خبر کیسے پہنچائیں۔ ایک ذرا یعنی تذبذب میں مبتلا کرنے والا معاملہ ہے۔ علاقے میں، گاؤں میں، بستی میں، مسجد میں کوئی پروگرام ہوتا ہے، اسکول میں کوئی پروگرام ہوتا ہے، گاؤں میں کوئی پروگرام ہوتا ہے، ہمیں ضروری نہیں کہ بہت لمبی خبریں، اس لیے کہ ہفتہ روزہ اخبار ہے، ہفتہ
ہفتہ روزہ اخبار اور ڈیلی اخبار میں روزنامچے میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. نیوز کے جہاں یہ تعریف کی گئی ہے کہ نارتھ ایسٹ ویسٹ اور ساؤتھ چاروں جتنے بھی جو یہ ہیں اس کا جو وہ مرقع اور اس کی جو خبروں کا جو وہ مجمع کہا جا سکتا ہے, ایک جگہ جمع کی جا رہی ہو. اس کے علاوہ اس کو نیو بھی کہا جاتا ہے. اس کی تعریف میں کسی نے نیو کو بھی جو ہے وہ جوڑ دیا ہے. آپ پڑھے تو اندازہ ہوگا کہ نیوز اخبار اور تو اب خبر جہاں تک معاملہ ہے, ہر آدمی نئی خبر کا دلدادہ ہوتا ہے, پرانی خبر پڑھنے کا عادی نہیں ہوتا اور پرانی خبر کو اہمیت نہیں دیتا ہے. اسی لیے ہفتہ روزہ اخبار کو اہمیت بہت کم دی جاتی ہے بحیثیت خبر, اس لیے کہ وہ ساری خبریں پہلے جو ہے وہ اپنے اپنے وقت پر روزانہ کے جو اخبار ڈیلی اخبار اس میں آ چکی ہیں, تو ہفتے کے بعد کوئی خبر کیا پڑے گا. تو اب وہ کون سی خبر ہونا چاہیے, جیسے ہمارے جو ہے وہ ایک صاحب کہہ رہے تھے یہاں پر, تو وہ کون سی خبر ہونا چاہیے اخبار, جیسے انہوں نے وہ ٹائٹل بتایا تھا کہ دوبارہ مرور میں دوبارہ فساد, تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ لوگوں نے اخبار خریدا. تو وہ کون سی خبر ہونا چاہیے اخبار کو کی زینت بنے کہ جس کی وجہ سے لوگ پڑھے. تو مجھے معلوم ہے میرے گاؤں میں ایک پروگرام ہوا سیرت النبی کا, مجھے معلوم ہے میرے اسکول میں پروگرام ہوا تھا کوئز کمپٹیشن کا, مجھے معلوم ہے میرے اسکول میں اسپورٹس ہوئے تھے, لیکن اس کے باوجود ہمارے اسکول کا ایک ایک بچہ, ایک ایک ٹیچر اور مینجمنٹ کا ایک ایک فرد اس بات کے لیے منتظر ہے کہ ہماری خبر کس اخبار میں چھپتی ہے. صحیح بول رہا ہوں میں, آپ دیکھیں اس کو ٹوٹل, اور جب یہ خبر آتی ہے تو اس کا جو وہ جہاں پر وہ خبر آئی ہے اس کا جو ہے وہ کٹ آؤٹ یعنی کٹنگ نکال کر ہمارے اسکول کے جو ہے وہ دیوار پر لگائی جاتی ہے تاکہ بچے دیکھیں ہاں ہماری خبر جو ہے وہ اخبار میں آئی تھی. پھر وہ بچے جن کا اول دوم سوم نمبر آیا تھا وہ دیکھتے ہیں پیپر میں میرا نام آیا تھا, اور پھر اس پر مبارکبادیاں پہلے آ چکی تھی, لیکن اس کے بعد پھر سلسلہ شروع ہوتا ہے فورن سے گلف سے رشتہ داروں کا مبارکبادیوں کا, ارے فلاں پیپر میں آپ کی خبر آئی تھی, جبکہ وہ اس سے واقف ہو چکے ہیں. لیکن اس کے تو ایسی خبریں جو ہمارے قوم کے لیے ایک نئی ہو یا جو ہے وہ نئی لذت پیدا کرتی ہو, ایسی یہ جو ریگولر خبریں ہیں ان کو جو دیگر اخباروں سے مل رہی ہیں, آپ بھی دے سیاسی سماجی فلاحی جو خبریں آپ کے علاقے کی ہیں وہ خبریں ضرور آپ نے دینا ہے, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اس بات کی کوشش کرنا آپ کی بستی لیول کی بالکل جو گراس لیول پر جا کر, بالکل جو ہے وہ نیچے درجے پر جا کر جو خبریں بڑے اخبار میں نہیں آ سکتی, روزانہ کے اخبار میں نہیں آ سکتی, آپ بھیجے تب بھی کوئی نہیں لے گا, آپ اس کوکن کی آواز کے ذریعے سے اپنی بستی کے وہ لوگ جو بیرون میں رہتے ہیں, وہ لوگ جو ہے وہ ہمارے رشتے دار ہیں, دور قریب آس پاس میں رہتے ہیں, اپنی بستی کی وہ چھوٹی چھوٹی خبریں, چھوٹی چھوٹی مبارکبادیاں, چھوٹی چھوٹی تعزیتی پیغامات اس اخبار کے ذریعے سے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں. اسی طریقے سے جو ہے وہ اس کا ادبی گوشہ ہے, اس کو قوت پہنچائے. نئے نئے قلمکار موجود ہیں, ان کو جو ہے وہ اس میں لکھنے پر آمادہ کریں. آپ میں سب ایسے بڑے ہیں شاید جو ہے وہ اس میں نہیں لکھ پائے, آپ کے لیے بڑے میدان موجود ہیں, لیکن گزارش رہے گی کہ آپ بھی لکھیں تاکہ ہمیں بھی خوشی ہو, ہماری ہمت افزائی ہو. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ آپ کے علم میں نئے جو ہے وہ قلمکار پیدا ہو رہے ہیں, لکھنے والے. خود اسکول میں جو ہے وہ مضمون نگاری کا کمپٹیشن ہوتا ہے, آپ میں سے کئی اسکول سے متعلق ہیں, آپ اسکول کے اس میں سے اچھے مضامین اٹھا کر بھیج دیں اور جو ہے وہ ادبی گوشے کے اندر اس کو جو ہے وہ چھپانے کی گزارش کریں. اسی طریقے سے نئے شعراء پیدا ہو رہے ہیں, ان کی ہمت افزائی کے لیے ان کی نعتیں, حمدیں, غزلیں, غزلیں جو بھی ہیں وہ ان کے اشعار جو ہے وہ ان کو بھیجنے کی کوشش کریں. گوشے اطفال بھی شروع کیا گیا تھا اور امید ہے انشاءاللہ آئندہ بھی اس کی کوئی ترتیب بنائی جائے گی. بچوں کی طرف سے اس طرح کی جو ہے وہ کچھ چیزیں آ جائیں جو گوشے اطفال بنے تو اس پر جو ہے وہ کوشش کی جائے گی. اسی طریقے سے جو ثقافتی خبریں ہیں آپ کے علاقے کی, آپ بھی کیا ہے, سفر نامے ہیں, آپ چھوٹے چھوٹے لکھنا شروع کریں, دوسروں کو لکھنے کی ترغیب دیں, ان کو کہیں کہ آپ لکھیں, میں اس کی جو ہے وہ نوک پلک کو درست کر لوں اور اس کے بعد پھر آپ جو ہے وہ اخبار میں دینا. لکھنے والے ڈرتے ہیں کیسا دیں گے, وہ صحیح ہوگا غلط ہوگا, جملہ بندی صحیح ہوگی غلط ہوگی, اخبار کے لیے موضوع ہوگی نہیں ہوگی. یہاں کچھ ایسے بھی جو ہے وہ لکھنے والے موجود ہیں, نامہ نگار موجود ہیں, جن کے سفر, نامہ نگاری کے سفر کی ابتدا کوکن کی آواز سے ہوئی تھی اور دنیا کے آواز بنے ہوئے ہیں, یہاں موجود ہے, میں جانتا ہوں ان کو. میں معذرت کے ساتھ کہ جو ہے وہ جب انہوں نے لکھنا شروع کیے تھے ابتدا, میں تقریباً جو 16-17 سال سے کوکن کی آواز اور دردمن سے جو ہے متعلق ہوں, تو جب انہوں نے لکھنا شروع کیا تھا تو مضامین آتے تھے, تو اس میں چونکہ میں 10ویں تک اردو میڈیم سے پڑھا, اس کے بعد عالمیت کی اور پھر مفتی کلاس بھی پڑھا, تو اردو کی تھوڑی سی سوجھ بوجھ رکھتا ہوں, مضمون نگاری نہیں کر پاتا, معذرت چاہتا ہوں, آپ کے مقابلے میں نہیں کھڑا ہوں. تو اس کو پڑھتے وقت تھوڑا سا احساس ہوتا تھا کہ یہ جملہ ایسا نہیں ایسا ہونا چاہیے, جملہ
لیکن آج انہی کے مضامین پڑھتے ہیں تو بڑی خوشی ہوتی ہے. یقین نہیں آتا کہ اتنے بڑے رائٹر بنے ہوئے ہیں, اتنے بڑے مضمون نگار بنے ہوئے ہیں, ان کی کتابیں چھپنا شروع ہو چکی ہیں. تو جب میں اس کو دیکھتا تھا, آج جب دیکھتا ہوں تو مجھے یاد اور احسان لگتا ہے ان پر اس کوکن کی آواز کا, کہ شاید اس وقت کے مضامین انقلاب میں جاتے تو وہ اس کو ہاتھ بھی نہیں لگاتے, لیکن اس وقت کوکن کی آواز نے ان کے مضامین کو اہمیت دی, بھلے جیسے بھی تھے تو ان کی ہمت بڑھی اور وہ آگے بڑھے اور ایک اچھے مضمون نگار بنے. تو بہرحال آپ بھی کیا, سفر نامے, اسی طریقے سے کریئر کالم, ہمارے سلیم الواری صاحب یہاں موجود ہے کریئر میں, ہمارے خطیب سر جو ہے موجود, عبدالرؤف خطیب سر یہاں موجود ہے کریئر کاؤنسلنگ کے معاملے میں, اور جو ہے وہ ہمارے ڈاکٹر مولانا دانش لامبے صاحب موجود ہے کریئر کے معاملے میں, اور بھی بہت سے حضرات یہاں پر ہیں جو کریئر کاؤنسلنگ کرتے ہوں گے یا کرنے کا شوق رکھتے ہوں گے. آپ خود بھی کرتے ہوں گے, یا خود نہیں کر سکتے تو کریئر ریلیٹڈ بہت سے بکس ہیں جو مارکیٹ میں اویلیبل ہے, اردو میں بھی ہیں, آپ اس کے ذریعے سے مضمون جو ہے مرتب کیجئے. اور ہماری قوم کے لیے دیکھیں, انقلاب میں کریئر کاؤنسلنگ سے متعلق, کریئر گائیڈنس سے متعلق سلیم بھائی بھی لکھتے ہیں, ہمارے جو ہے وہ ناظم سر بھی لکھتے ہیں, پھر ہمارے جو ہے وہ عامر انصاری صاحب بھی لکھتے ہیں, اور بہت سے حضرات لکھتے ہیں. یہ حضرات جب لکھتے ہیں میں دیکھتا ہوں, ایک بار 9ویں 10ویں میں طالب علم آتا ہے تو وہ بھلے سے 9ویں میں نہیں پڑھتا, لیکن اس کے پیرنٹس پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. 10ویں میں آنے کے بعد جب وہ امتحان کے موقع آتے ہیں تو بچے بڑے اہتمام سے جو ہے وہ پرچے اور وہ سب جو ہے اس کو دیکھنا, اس کو حل کرنا, اس کے ذریعے سے جو ہے ریگولری حاصل کرنا شروع کرتے ہیں. پھر اسی کے ساتھ ساتھ کریئر. اب یہ انقلاب بھی سب جگہ نہیں پہنچ پاتا, گاؤں دیہات میں اتنی آسانی سے پہنچ, لیکن کوکن کی آواز ماشاءاللہ گاؤں دیہات میں پہنچ رہا ہے. آپ حضرات سے میری گزارش رہے گی کہ کریئر گائیڈنس سے متعلق بھی آپ حضرات کالم میں لکھنے کی کوشش کریں, یا آپ کی نظر میں جو لوگ اس طرح کر سکتے ہیں ان سے لے کر جو ہے وہ آپ بھیجنے کا اہتمام کریں. اسی کے ساتھ ساتھ ممبر بڑھائیں, ممبرشپ کی اصول کے بارے میں فکر کریں. اور ایک معاملہ جیسے ہم اس سے پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ جی ہاں یہ بات تو صحیح ہے کہ اخبار کو زندہ رکھنا چاہیے, لیکن اپنے جیب خاص سے کب تک زندہ رکھا جا سکتا ہے؟ اس کو صرف ڈیپینڈ بنانا چاہیے کہ یہ خود سے زندہ رہے, یہ ذریعہ معاش نہ بنے, خود سے زندہ رہے, اس کی کوشش کرنا چاہیے. اس لیے اپنے علاقے میں جیسے مہاڑ شہر ہے, مانگاؤں ہے, بمبئی تک جتنے, میں نے دیکھا ایک علاقہ ابھی مجھے یاد نہیں آ رہا, جب سے میں سوچ رہا ہوں مجھے یاد نہیں آ رہا, اپنے علاقے کا ایک جو ہے وہ رسالہ ہے, غالباً میرے کو یاد آتا ہے وہ دامت سے مولانا عبدالسلام صاحب کا کیا نام, ادرا, غالباً مجھے یاد آ رہا ہے, شاید اس میں نے دیکھا ہوں کہ اس میں لکھنؤ کا اشتہار ہے. اب مجھے صحیح یاد نہیں آ رہا ہے, میں اندازے سے کہہ رہا ہوں شاید اسی میں ہے. لکھنؤ کا اشتہار ہے, ہمارا کون یہاں سے لکھنؤ جانے والا ہے خریدی کے لیے. اور مجھے یہ بھی یاد ہے کہ چند ہمارے علاقے کے رسالے میں جو ہے وہ ہمارے بمبئی کے شاہ مرمل کے اشتہارات چھپتے تھے, وہ بھی مجھے یاد ہے, اور اسی وجہ سے ہمارے علاقے میں متعارف ہوا اور لوگ وہاں جانے لگے. اب تعلقات اتنے ہو گئے شاہ مرمل سے لوگوں کے کہ لوگ اپنی امانتیں وہاں رکھوا کر آ رہے ہیں, لوگ انہوں کے توسط سے جو ہے بیرون سے پیسے اپنے فیملی تک پہنچا رہے ہیں, اتنا اعتماد ان پر ہو گیا. تو بہرحال میں کہتا ہوں کہ اپنے ہر علاقہ وائز اگر ہم جائزہ اندازہ کریں تو چھوٹی چھوٹی جو ہے وہ کاروبار, چھوٹے چھوٹے کاروبار کرنے والوں سے ہم بات کریں, ان سے گزارش کریں, تو میں سمجھتا ہوں اشتہار دینا کوئی مشکل کام نہیں ہے, بڑی آسانی سے اشتہار دیا جا سکتا ہے, مل سکتا ہے. تو آپ حضرات اس کی کوشش کریں. اب جب تک ہم اس کو ہمارے سوچ کے اعتبار سے ہم اس کو اردو کی باعث ہے کہ جو ہے وہ اسکولوں سے اردو کو ختم کرنے کی پوری پلاننگ ہو چکی ہے. اب اردو باقی رہے گی کتابوں سے, تقریروں سے, اور جو ہے وہ چھوٹے موٹے اشتہارات سے, اخباروں سے. یہ جو ذرائع ہیں اردو کو باقی رکھنے کے, ان ذرائع کو ہمیں زندہ رکھنا چاہیے, اس کی آپ پاشی کرتے رہنا چاہیے, اس کو پانی دیتے رہنا چاہیے. ہم بالکل جو ہے وہ صرف نظر اس سے کہ یہ معیشت کا ذریعہ بنا ہوا ہے, میں صاف کہتا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ قوم کی جو ہے وہ رہنمائی, رہبری اور قوم کو جلا بخشنے کا ذریعہ بنا ہوا ہے. تو آپ حضرات جو ہے وہ اس سے صرف نظر اس کو زندہ رکھنے کی کوشش کرتے رہیں. تو امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ اخبار ہمارے مستقبل قریب میں ہماری تہذیب کو اور ہماری قوم میں آزادی کی شمع کو روشن کرنے کا سبب اور ذریعہ بنے گا. یہ مختصر سی گزارشات تھے, میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس اتحاد اتفاق کو قبول کرتے ہوئے اس اخبار کے حق میں بھی جو ہے وہ اس کو ترقی کا سبب اور ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمدللہ, بہت ہی جامع انداز میں مفتی مظفر حسین صاحب نے حالات حاضرہ اور کوکن میں صحافت کا کردار, آزادی کے وقت اردو صحافت کا کیا کردار تھا, وہاں سے لے کے اب تک کے تمام حالات کو بہت ہی اچھا انداز کے ساتھ, فلسفیانہ انداز کے ساتھ مفتی صاحب نے پیش کیے ہیں. انشاءاللہ
हम भी इस अखबार में अपनी जाती तौर पर रोल अदा करने की कोशिश करेंगे। मुफ्ती साहब ने जो तस्वुर दिया है कि आज़ादी के तस्वुर को बाकी रखने का जो ख्याल है, तस्वुर है नई जनरेशन में, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। एक बात, क्योंकि यहाँ पर सलीम अरवाले साहब और तमाम सीनियर्स जर्नलिस्ट यहाँ पर मौजूद है, मैं जरूर कहना चाहूंगा कोकन के हवाले से, कोकन के जितने भी डिग्री कॉलेजेस हैं, और खास करके उसमें स्ट्रीम का अगर जिक्र करूं तो बीए के लिए बाकायदा यूनिवर्सिटीज ने जर्नलिज्म सहाफत के नाम से एक मजमून रखा है। लेकिन मैंने कोकन की आवाज का थोड़ा सा एक सरसरी जायजा लिया इस पॉइंट ऑफ व्यू के एतबार से, तो लिखने वाले बाकायदा जर्नलिज्म क्या है, सहाफत क्या है, इदारिया क्या होता है, सुर्खियां कैसी बनते हैं, हेडलाइन कैसे क्रिएट करना है, खबर को कैसे उठाना है, हॉट टॉपिक को कैसे उसको वेटेज देना है, तमाम तरह गाइडलाइन दी गई मजमून में। लेकिन मुफ्ती खुरकर साहब, हम पूरे कोकन के जितने डिग्री कॉलेजेस हैं, बहुत ही माजरत के साथ वहां से लिखने वाले नए कलमकार हमें नजर नहीं आते। तो मैं आप तमाम रेस्पेक्टेड तमाम सहाफत के उस्तादों से, असातिज़ा से रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐसे से अपने अपने गांव में, मोहल्ले में, तालुके में जो बंदा बीए कर रहा है उसका जर्नलिज्म एक मजमून है, आप अपनी रहनुमाई में और सरपरस्ती में उसको इस आवाज के साथ उसकी भी आवाज मिलाएंगे। इंशाअल्लाह ताला कोकन की तरक्की का एक जरिया होगा। आइए, हमारा प्रोग्राम इख्तिताम की तरफ अनकरीब पहुंच जाना चाहता है। उससे पहले दो इवेंट हमारे हैं, एक है ओपन सेशन और एक आखिरी जो है खुतबे सदारत और रस्मी शुक्रिया। उससे कबल हमारे कुछ मेहमान यहाँ पर किसी वजह से ताखीर से पहुंचे थे। मैं चाहता हूँ कि सिर्फ 20 सेकेंड्स में या 30 सेकेंड्स में अपना मुख्तसर तारुफ, सलीम अरवाले साहब आपकी आमद से कबल तमाम जितने शुरा है सबों ने अपना जाती तारुफ मुख्तसर से बयान किए हैं। मैं चाहता हूँ कि इस स्टेज जैसे मंजूर नागकर साहब आप अपना मुख्तसर तारुफ पेश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं मंजूर नागकर मोरबा से ताल्लुक़ रखता हूँ, मुंबई में मुक़ीम हूँ। जो अस्सलाम वालेकुम, मैं सैयदा तबस्सुम मंजूर नागकर मुंबई से आई हूँ। मैं एक अफसाना निगार हूँ, अदीबा हूँ, शायरा हूँ और स्टार हूँ, गोशे ख़वातीन की एडिटर हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मज़ामीन कोकन की आवाज़ में भी शायर हूँ। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद हुसैन साहिल है, मुंबई से आया हूँ। कोकन की आवाज़ के लिए मैं मराठी उर्दू का तर्जुमा करके लिखता हूँ और केरला के अंदर एक डिग्री निकली है तालीमी दुनिया, उसका मैं एडिटर सुनने में टीवी में भी काम कर चुका हूँ, इनकलाब में भी कई साल तक काम कर चुका हूँ और यही मेरी मुख्तसर सलाह है। थैंक यू सर, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम कालसेकर ज़करिया है और मैं दापोली से ताल्लुक़ रखता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक 4 किताबें शाया हो चुकी हैं, जिसमें NRC और CA जो किताब थी वो काफ़ी मकबूल भी, अल्हम्दुलिल्लाह 1 महीने में उसके 3 एडिशन शाया हुए थे। साथ साथ खुसूसी ज़रूरियात के हामिल तलबा, ये भी किताब काफ़ी मशहूर हुई थी। वाकई कोकन की आवाज़, इसकी खिदमत काबिल तारीफ है और खित्ते कोकन में नुमाया किरदार अदा कर रही है। अस्सलाम वालेकुम। मेरा तारुफ ये है, मैं मुफ्ती रफीक साहब का शागिर्द हूँ और मैंने सहाफत में उन्हीं की निगरानी में कदम रखा। उन्होंने मुझे लिखनी सिखाया और उसकी मशक के लिए उनके वालिद साहब ने कोकन की आवाज़ का प्लेटफॉर्म फराहम किया और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह मज़ामीन इस कदर शाये हुए कि नुफूश फ़िक्र के नाम से कोकन की आवाज़ में लिखे मज़ामीन एक किताब शाये हुई है और दीगर जो मज़ामीन हैं वो इशाअत के लिए मुंतज़िर है।
वाकई कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपना तारुफ जो है अपने काम के जरिए से, और मुल्तान मुल्ला जी साहब जो है, जब हम बम्बई में जैसे शाम में मगरिब के बाद जब इनसे मुलाकात होती है, दूसरे दिन सुबह फजर जो है इनके कोकन में होती है तालीमी प्रोग्राम या सामाजिक प्रोग्राम के सिलसिले में, ये सबसे बड़ा अहम उनका तारुफ है। आइए हाजरीन, चूंकि इस मजलिस की रिवायत रही है कि सबका जाती तारुफ, मैं निहायत अदब के साथ मोहतरम सलीम अलवार साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सलीम अलवार हूँ मैं, लिखता हूँ कई सारे अखबारों में, कई सारी तंजीमों से वाबस्ता भी हूँ। कोशिश ये रहती है कि जो काम हो सके वो किया जाए, और इसमें बड़ा हिस्सा कोकन का हो। लिखने के मामले में भी मैंने दयानतदारी की है। इनकलाब में मैं लिख रहा हूँ 26 साल से, और सिर्फ तारुफ का नाम है, कुछ और लिखा है। और अखबार निकल रहा है कोकन की आवाज़ 20 साल से। मैं आया था महाड़ में एक अपने ज़ाती काम से तहसीलदार के पास, और इनकलाब लेना था मुझे 11 साढ़े 11 बजे थे। एसटी डिपो पर गया मैं, तो वहाँ इनकलाब नहीं था, लेकिन बहुत सारे कोकन की आवाज़ रखे थे, 50-100 कॉपियाँ रखी हुई थी। तो मैंने उनको पूछा ये कौन सा अखबार है, तो बोले ये नवीन पेपर चालू झालेला है, इस मागे ऑफिस है। मैंने 4 कॉपियाँ खरीदी कोकन की आवाज़ की, पता देखा और दफ्तर में गया। तो दफ्तर में बुरकर साहब नहीं मौजूद नहीं थे, मुझे लगता है शायद तस्लीम अंसारी साहब मुझे मिले थे। मैंने उनका मोबाइल नंबर लिया और बम्बई लौटा। बुरकर साहब को मैंने मुबारकबाद दी। मैं बोला जो बहुत बड़ा खला महसूस कर रहे थे कोकन के लोग, नक्शे कोकन के बंद होने से, नक्शे कोकन बंद हो गया था उस काशी के लिए, वो इंशाल्लाह पूरा होगा। और उसके बाद एक बहुत तवील कहानी है, इसके लिए मुझे बहुत लंबा वक्त लगेगा, आज ये मुमकिन नहीं है, लेकिन बहुत अच्छा सफर रहा बुरकर साहब का हमारा। सिर्फ एक बात मैं अर्ज करना चाहूँगा, एक मीटिंग हुई थी न्यू बॉम्बे में। हमारे यहाँ दीन और दुनिया को अलग अलग समझा गया है ये, और इसी वजह से हमारी कम्युनिटी का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। लेकिन न्यू बॉम्बे में फ़कीर अहमद मिस्त्री साहब के घर में एक मीटिंग हुई थी, जिसमें कोकन के उलमाए कराम भी मौजूद थे, मुफ्ती बुरकर साहब भी मौजूद थे। सही कह रहा हूँ मैं, अगर गलत कह रहा हूँ तो मुझे टोकिए। और इलावा आलिम शमशी साहब, दाऊद चोगले साहब भी होना चाहिए, उनके बिना कोई मीटिंग नहीं हो सकती हो। और उस वक्त ये बात तय हुई थी, और उस वक्त इस अनुमान पर बात हुई थी कि दीन और दुनिया अलग अलग नहीं है, और अगर हम साथ चलें हर एतबार से, दीनी एतबार से, समाजी एतबार से, तालीमी एतबार से, तो बहुत बड़ा इनकलाब आ सकता है, बहुत बड़ी तब्दीली आ सकती है। और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 19-20 सालों में, मुझे याद नहीं मीटिंग कब हुई थी, मैंने काफ़ी चेंजेस देखी कोकन में। आपको हैरानी होगी कि चिपलुन के लोग रत्नागिरी के लोगों को नहीं जानते थे, चिपलुन के लोग महाड़ के लोगों को नहीं जानते थे। जब हमने कोकन कॉन्फ्रेंस किया था हमारे मजीद हसन चोगले साहब की सरपरस्ती में, काफ़ी टाइम हुआ, 2002 में, 2004 में, उस वक्त लोगों का तारुफ हुआ कि भाई मैं चिपलुन से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं रत्नागिरी से हूँ, मैं महाड़ से हूँ। और रायगढ़ के लोग तो रत्नागिरी वालों को जानते भी नहीं थे, लेकिन तमाम तंजीमों के साथ साथ कोकन की आवाज़ का एक बहुत बड़ा, जिसे कहा जाता है कि सियासा वटा, एक बहुत बड़ा रोल इस अखबार ने अदा किया है। जैसे हमारे मुफ्ती साहब ने जो बात कही बिल्कुल सही, उन्होंने तमाम बातों का जो शायद मुझे भी कहनी चाहिए थी उसका इहाता किया। उन्होंने हमको क्या करना चाहिए, अखबार क्या करने जा रहा है, वो बातें भी हमारे सामने रखी। दिलदार भाई ने भी बहुत जज्बाती अंदाज में तमाम बातें रखी। यकीनन आज बुरकर साहब को हम लोग मुफ्ती शफी बुरकर साहब को हम आज मिस कर रहे हैं। हमारा उनका ताल्लुक लगभग दूसरे शुमारे से रहा है। और एक बात और अर्ज करना चाहूँगा कि जितनी मीटिंगें हमारी और जितने सफ़र हुए हैं मेरे बुरकर साहब के साथ, उसमें बेशतर सफ़र में प्रोफेसर एजाज राउत मेरे साथ हुआ करते थे। 3-4 सालों से बिस्तर पे हैं, और ये उनका हक है और ये मेरी जिम्मेदारी है कि तमाम जो कोविड के पीरियड में जितने लोग हमारे छोड़ कर गए, हमारे बड़े बुजुर्ग, जिनके लिए हमने दुआया कलमात अदा किए, उसके साथ साथ हम सबकी जिम्मेदारी कि प्रोफेसर एजाज राउत की सियत आगे के लिए भी दुआ करें। अगर अखबार के ताल्लुक से मुझे कुछ कहना है तो 2-3 बातें करके मैं समझता हूँ ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहिए। अच्छा ठीक है, ओके। जज़ाकल्लाह खैर। मोहतरम कमाल मांडेकर साहब, ज़ाती तारुफ मुख्तसर।
अस्सलाम वालेकुम। ये आवाज कुछ जानी पहचानी होगी आपकी। मैं कमाल मांडलेकर, छोटा सा एक अदना समाजी खिदमतगार, एक ITI चलाता हूँ दावल में, जो हसन भाई चौबेक साहब के सरबराही में चल रहा है। माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन ITI, जो पूरे महाराष्ट्र का नंबर 1 ITI माना जाता है, उसका मैं डायरेक्टर हूँ। और अंजुमन इत्तेहादुल मुस्तकीम दावल में एक बहुत बड़ी तंजीम है, उसका मैं चेयरमैन हूँ। तकरीबन 14 इदारों से, बम्बई और कोकन के इदारों से जुड़ा हुआ हूँ। थैंक यू।